खिलते नहीं छोड़ते। जब उस शख्स को जिसको तकलीफ पहुंचती है, जब जिसके घर में रात को अपने बच्चों के लिए रोटी नहीं होती, जब वो चीखना चाहता है, जब वो पैरा के खेलना चाहता है, तो सहाफियों की सूरत में, मीडिया की बंदिश की सूरत में, दूसरे सूरतों में किसी साथ के हमसाये को नहीं पता चलता कि ये आदमी बहरा के जो चीख रहा है, गूंज रहा है, आप नहीं रोक सकते। मतीउल्लाह जान और हामिद मीर को किसी का बाप भी नहीं रोक सकता। इस मुल्क में हम वकील हर उस शख्स के साथ है, हर उस शख्स के साथ है जो बाहर निकल कर इनकलाब का नारा लगाए। मसला कानून का नहीं है। जिस तरह भी इलेक्शन बिल पास हुआ, मसला किसी कानून की मौजूदगी और गैर मौजूदगी नहीं है। मसला उस इंटरफेरेंस का है, मसला उस इन्फ्लुएंस का है, मसला उस खुद साख्ता एक पावर सेंटर जो अपने आप को समझता है, मसला उसका है। क्या इलेक्शन बिल में ये लिखा जाएगा कि डस्का के में इलेक्शन कमीशन का अमला चोरी नहीं किया जाएगा? क्या ये रिफॉर्म लिखी जाएगी? क्या ये लिखा जाएगा कि मुल्क के मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ ISI इंस्टीट्यूशन हमला नहीं करेगा, धरना लेकर नहीं आएगा? क्या ये बातें कानून में लिखी जाएंगी? तो जो बात मैंने जहाँ से शुरू की कि मसला सेपरेशन ऑफ पावर और उसको तस्लीम करने का, जिस दिन मुल्क के अदारों में, जिस दिन मुल्क के अंदर हम सब ने, और इसी तरह खुद साहब आपने ये कहा और मैंने जैसे एग्री किया, लेकिन सियासतदानों ने भी बहुत कुर्बानियाँ दी, पार्लियामेंट ने भी बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। और मैं यहाँ सिर्फ क्रेडिट लेने के लिए नहीं, बल्कि सियासतदानों ने और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ने अपने खून से कुर्बानियाँ दी। और सिर्फ उस वक्त कुर्बानी, चाहे वो जान से गए, फांसी लगे, जला वतन हुए, जो भी फॉर्म हुई, वो कुर्बानियाँ तारीख का हिस्सा हैं, लेकिन हमने उससे सीखा कुछ नहीं। हम हमेशा एक नए दौर के आगाज और एक नई उम्मीद में होते हैं, जो हमारे पहले भी लोगों की उम्मीद थी, लेकिन जब तक अदारे और अदारों में अफराद इस सेपरेशन ऑफ पावर की तकसीम को नहीं समझेंगे, हम इसी तरह आवाज तो उठाते रहेंगे, लेकिन हमें आपस में एक दूसरे की, जैसे बार काउंसिल के अंदर डेमोक्रेसी है, इसी तरह जमातों के अंदर डेमोक्रेसी, इसी तरह अदारों के अंदर जो उनकी आईनी हदूद हैं, क्योंकि जिस तरह एक जज साहब आइन का ओथ लेते हैं, एक फौजी आइन का ओथ लेता है, इसी तरह जो एग्जीक्यूटिव है वो आइन का ओथ लेता है, तो फिर उन आईनी हदूद को जो पार करेगा वो फर्ज जरूर होगा, लेकिन इंस्टीट्यूशन जिम्मेदार होता है। इसलिए हमें उन अफराद को अपने इंस्टीट्यूशन, चाहे वो पार्लियामेंट हो, सियासत हो, डेमोक्रेसी हो, जुडिशरी हो, एग्जीक्यूटिव हो, उसके अंदर उनको शेम करना पड़ेगा, और तभी बदला जाएगा हमारे आने वाले बच्चों की, हमारी आने वाली जनरेशन, अदरवाइज ये कभी नहीं होगी। पहली सूरत में डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस को डिमोलिश किया जा रहा है, जिसकी वजह से कहा जाता है कि द पाकिस्तानी मीडिया इज फ्रीयर देन द वेस्टर्न मीडिया। ये दर हकीकत पाकिस्तानी मीडिया इज फ्री टू डिमोलिश डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस, बट इट इज नॉट फ्री टू क्वेश्चन द सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट। और यही हमारा अलविया है। और अभी मैडम भैया दयाली ने कहा कि इनका कसूर क्या है? इनका कसूर सिर्फ ये है कि इन लोगों के शूर को बेदार करने की कोशिश की है कि आप मुल्क के तमाम तबकात के लिए, ऑर्गेनाइज सिविल सोसाइटी के लिए, पार्लियामान के लिए, पूरी कौम के लिए उठा रहे हो। आई वॉन्ट टू कॉम्प्लीमेंट यू। देखिए कि आजादी सहाफत की बात हो रही है, इस वक्त एक नया मंजर पेश हो रहा है, और वह मंजर ये है
کہ اگر آپ مین اسٹریم میڈیا پر دیکھیں تو تمام انسٹیٹیوشنز آف ڈیموکریسی، خواہ وہ پارلیمان ہو، خواہ وہ پارلیمنٹیرین ہو، خواہ وہ سیاسی جماعتیں ہوں، ان کو ریڈیکیول کرنے پر کوئی پابندی نہیں ہے. An organized effort is going on to delegitimize parliament and democratic institutions. لیکن میڈیا کے حکمران ان لوگوں پر تنقید نہیں سن سکیں گے جنہوں نے اپنا ایک بیانیہ بنایا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ مین اسٹریم میڈیا پر آپ کو پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ کی بات نہیں ملے گی. مین اسٹریم میڈیا پر جانی خیز دھرنے کی بات نہیں ملے گی. مین اسٹریم میڈیا پر یہ سوال نہیں اٹھایا جائے گا کہ ایک آرمی چیف کو، سابق آرمی چیف کو 90 ایکڑ زمین کیسے ملی. These are the questions that they do. تو ایک نیا منظر یہ منظر ہے. پہلی صورت میں ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کو ڈیمالش کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ the Pakistani media is freer than the Western media. یہ در حقیقت پاکستانی میڈیا is free to demolish democratic institutions, but it is not free to question the security establishment. اور یہی ہمارا المیہ ہے. اور ابھی مدن حجا جلالی نے کہا کہ مطلوب عام ہو یا اسلام ہو، ان کا قصور کیا ہے؟ ان کا قصور صرف یہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کے شعور کو بیدار کرنے کی کوشش کی ہے. بغیر سیاسی تنظیموں کے کوئی جمہوریت نہیں ہو سکتی. ہاں یہ الگ بات ہے کہ سیاسی تنظیموں نے اپنے آپ میں آلودگی آنے دی، کمپرومائزز کیے اور ایسے کیے جس کے لیے جواب نہیں مشکل ہو جاتی ہے. لیکن آپ نے کہا ہیومن رائٹ، میں آپ کو اتنا ضرور بتا دوں کہ آخری وقت تک، آخری منٹ تک، الیکشن ہونے تک، کس نے کیا کیا، میں اور سینیٹر رضا ربانی بیٹھے رہے، کس دفتر میں ہم گئے ہیں کہ ہمیں واپس دے دو، میرے بھائی ہمیں واپس دے دو. یہ ہمیں کمیٹی سب سے اہم ہے. نیشنل اسمبلی میں بھی چیئرمین بلاول بھٹو گداری نے رکھی ہوئی ہے، تو ہمارے لیے سب سے اہم ہے. یہاں آڈٹ ہونا ہے، یہاں جواب دہی ہونی ہے حکومت کی. اور جو اس وقت صورتحال ہے یہ بہت اہم اور کلیدی کمیٹی ہے پارلیمان کی. آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ پارلیمان تو افسوس ہوا کہ اس طرح وہ وہاں پہنچ گئی. تاریخ لیکن گواہ ہے کہ پارلیمان کو جتنا بھی بے توقیر کیا جاتا ہے، نظریں وہیں سیاسی تنظیموں کو بھی جتنا بے توقیر ہم خود کرتے ہیں، دوسرے کرتے ہیں، ڈی پولیٹیسائزیشن کیا جاتا ہے. جس اخبار میں ہو پالیٹکس کو پہلے ڈیبیس کیا جاتا ہے. پالیٹکس کو ختم کرو، پالیٹکس کو ختم کرو تو پھر کیا؟ باہر ایک انقلاب بنتا ہے اور اندر ہم یہاں بات کریں گے کس طرح جدوجہد ہو، لیکن اس سے ہمارے پاس ایک روڈ میپ یا تسلسل جدوجہد میں نہیں آئے گی. اور نہ آپ کے پاس وہ لوگ بچیں گے مشکل حالات میں جو اندر کھاتے آپ کے حقوق کے لیے، اپنے حقوق کے لیے آپ پر کوئی احسان نہیں کرے. جب ہم حقوق کے لیے لڑتے ہیں، جب ہم استعفے دیتے ہیں کابینہ سے، ہم آپ کے لیے نہیں صرف لڑ رہے، اپنے ضمیر کے لیے بھی لڑ رہے ہوتے ہیں. اور اس زمین کو ہم بیچ نہیں آتے. We do not want any way interference in politics, in media, in judiciary by the power that be, whoever they are. We have air force. We have navy. They have been demanded. Why not other institutions follow this? In Bangladesh, Pakistan is going to Pakistan. We would have, we want an army. We want to secure our borders. We want to have eyesight. We want to have all these abilities. But
under the red of civilian elected leadership, parliament, elected government, is within the framework of constitution. हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि whatever the court sees that courts intervene करे in terms of fundamental rights, not taking over the function of elected. So we should give a call for the freedom of media, freedom of sovereignty of the parliament, and we have to decide in Pakistan who are the sovereign. People are sovereign, or commander of the armed force, or the chairman of gangster, which chairman is sovereign. We have to decide. Why we? अब देखें जो फाटा के इलाके मर्ज हुए हैं, वहाँ उस पर माशाल्लाह फौज का हुकूमत कर रही है, कोई से हुकूमत नहीं है, फौज पुलिस की जगह रेड करती है, सबको पे खड़ी है और एक्शन रिलेट देखे ना फाटा में था एक्शन रिलेट एक्शन रेगुलेशन हमारे यहाँ तक कि ये शामिल हो गए सूबे में तो ये रेगुलेशन खत्म हो गया और हाईकोर्ट यही था पेशावर हाईकोर्ट के था लेकिन उन्होंने जरा पूरे सूबे पे ये लगा दिया है पूरे सूबे पे एक्शन रिलेट यानी आप अंदाजा लगाएं पश्तून ने आजादी की जद्दोजहद 1921 में शुरू की थी 20 से 100 साल के बाद हम वापस चले गए हैं जो एडवर्ड और कनिंघम का दौर था हमारे वापस आ गया एक्शन यानी फाटा हमारे सूबे में मर्ज नहीं हुआ हमारा सूबा फाटा नाश हो गया रिवर्स मर्जर और आज जो जानी जेल का धरना बैठा हुआ है हम फलस्तीन की बात है बहुत अच्छी बात है वहाँ जुल्म हो रहा है उसके खिलाफ कश्मीर में है उसके खिलाफ है लेकिन ये जानी जेल में लोग लाश के साथ बैठे हुए हैं ये कौन थी ये मुसलमान नहीं इस मुल्क के रहने वाले नहीं और ये कहना क्या है इसकी बात क्या है गैर कानूनी की बात कर रहे कोई बराबर कोई एलर्जी नहीं वो कहते हैं 3 महीने पहले हमारे 4 बच्चे गुम हो गए थे और फिर उनकी लाशें नहीं थी फिर खुद ने उनको मिट्टी से निकालना है और हमें पता चला कि हमारे बच्चे यहाँ दफन मिट्टी उनके ऊपर डाल दी गई उन्होंने एहतजाज किया हुकूमत से मुआहदा हुआ हुकूमत ने वादा किया कि यहाँ दहशतगर्दों के दफ्तर बंद होंगे लेकिन वो बंद नहीं हुए वो फिर एहतजाज करें तो गुजारिश ये है कि उनके एहतजाज काफी मुआहदा किए उनके साथ उसको अभी बरामद करें 17 दिन हो गए 17 दिन इस गर्मी में लाश के साथ लोग बैठे हजारों लोग और आपको मीडिया में रिपोर्ट हो सकती है पार्लियामेंट में बात हो सकती है किसी और जगह बात हो सकती है ये कैसे होगा आखिर फिर हम आपको मदद में जाएंगे या क्या करेंगे यहाँ अगर आप दरवाजे बंद करेंगे तो ज़्यादा इंसानी हकूक का मसला रोक तो नहीं सकता कि जब तमाम इदारे बरकरार रहे हो जब पाकिस्तान का सियासी माहौल ज़ेर आताब हो पार्लियामेंट ज़ेर आताब हो जमहूरियत ज़ेर आताब हो तो उस वक्त पाकिस्तान के क़याम से लेकर अब तक वर्ल्ड बार एसोसिएशंस एक ऐसा इदारा है जो हमेशा जमहूरियत के लिए और इंसानी हुकूक के लिए मैदान में खड़े रहते हैं और जब हम सोचते हैं कि वजूहात क्या हो सकती है तो मेरे ख्याल में वो जो जमहूरी निजाम है वो जो बार एसोसिएशंस के इलेक्शंस है वो जो उनकी इंटरनल डेमोक्रेसी है मेरे ख्याल में वही उनको वो स्ट्रेंथ बख्शती है जिसकी वजह से वो हर किस्म के सख्त हालात का मुकाबला कर सकते हैं यहाँ पर यकीनन अपने इस कौम को इस मुल्क को इन हालात से निकालने के लिए तमाम इदारों पर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है जुडिशरी पर भी आती है हमारे सहाफी भाइयों पर भी आती है पार्लियामेंट पर भी आती है सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी सियासी जमातों पर आती है और मेरे ख्याल में जब जिस दिन सियासी जमातों में वो जमहूरियत आए जो हमारी बार एसोसिएशन में है तो मेरे ख्याल में उस वक्त उस दिन डायरेक्ट या इनडायरेक्ट यहाँ पर जो आमरीत रही है पाकिस्तान में उसका आखिरी दिन होगा जब तक सियासी जमातों में इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं होगी मेरे ख्याल में उस वक्त तक हम मुल्क में जमहूरियत का मुतालबा नहीं कर सकते और हकीकी जमहूरी निजाम का क्याम यहाँ पर नामुमकिन रहेगा क्योंकि जब तक हम वो इदारे नहीं बनाएंगे जब तक वो इंस्टीट्यूशंस हम नहीं बनाएंगे जिस पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन के प्लेटफॉर्म से फिर हम मुकाबला कर सके जब पॉलिटिकल
डिसीजंस में जमहूरियत नहीं होगी, सियासी पार्टियों में फोरम्स नहीं होंगी, तो मेरे ख्याल में सिस्टम इसी तरह ही कंट्रोल रहेगा और हम एक के बाद दूसरी एक्शन रिप्लेस पूरे निजाम की देखते रहेंगे। यहाँ पे बात दायरे इख्तियार की हुई, आइन के तहत ट्राइकोटमी ऑफ पावर दी हुई। उस ट्राइकोटमी ऑफ पावर को इंप्लीमेंट करने की बात, लेकिन किसी स्पीकर ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इम्प्लीमेंटेशन का मसला दर हकीकत नहीं है, क्योंकि जो असल रियासत है वो आइन से मावरा रियासत। Deep state is not answerable to the Constitution 1973. इस वक्त मैं ये समझता हूं कि जिस नहज पे मुल्क आके खड़ा हुआ, हमें तारीख से इस बात को देखना होगा कि जब रियासत अज खुद अपने अदारों पे हमला करती है या अपने अदारों को खत्म करने की कोशिश करती है, तो वो हमला सोवियत यूनियन जैसा मुल्क भी बर्दाश्त नहीं कर पाया। रियासत को इस बात पे सोचना, और अगर रियासत इस बात को सोचने के लिए तैयार नहीं है, तो मैं ये समझता हूं कि वकला का, मीडिया का, सिविल सोसाइटी का और सियासी जमातों का एक वसीतर इत्तेहाद इस वक्त बनना लाजिम है। It is the time, all of the time, तारीख हम सबको, अगर हम ये करने में नाकाम रहे, तारीख हम सबको माफ नहीं करेगी। शुक्रिया। हम 2-3 साल से सहाफती बरादरी में भी ये बातचीत कितनी अरसे से चल रही है कि सेंसरशिप है, इंटरव्यूज रोके जाते हैं, धमकियां मिली जाती हैं, फोन कॉल आते हैं, यहाँ तक कि आपका एक प्रोग्राम लाइव ऑन एयर होता है, वो उतार दिया जाता है। आप छोड़े मरियम नवाज का इंटरव्यू हो, आसिफ अली जरदारी का इंटरव्यू हो, कई ऐसे इंटरव्यूज हैं जिनको फिर उतार दिया जाता है एक फोन कॉल की बुनियाद पर, और आप बेबस होते हैं। तो इसलिए बस कहना बहुत जरूरी है ताकि इस बेबसी से निकाला जाए। और ये वही पर फोन कॉल होती है जब आप बेरोजगार होते हैं, 1.5 साल बाद भी आपको एक ट्वीट पे फोन कॉल करते हैं और कहते हैं कि पूछते हैं कि आप आजकल कहाँ काम कर रही हैं, फिर आपको कहना पड़ता है बस। ये सारा जो सिलसिला है, ये जो भी टीवी में काम करते रहे हैं, और जो बहुत बड़े बड़े नाम हैं जिन्होंने बस कह दिया और फिर या तो बोल पड़े या अपने YouTube चैनल खोल दिए क्योंकि वो बस कह रहे थे। असद अली तूर हो गए, मतीउल्लाह जान हो गए, वो तो शायद ज्यादा बहादुर हैं। लेकिन ये जो सिलसिला हर रोज आए दिन फेस करना पड़ता है कि आप जानी खेल पे बात नहीं कर सकते, आप मुहसिन दावर को बुला नहीं सकते, आप जमीला हैदर को बुला नहीं सकते, आप इस पे नहीं बात कर सकते, यहाँ तक कि आप मलिक रियाज पे नहीं बात कर सकते, यहाँ तक कि अगर आप एक पोस्टर और फौज के हक में लगा हो आप उससे नहीं बात कर सकते। एक फोन कॉल आपको जरूरी नहीं है बड़ा रास मिले, वो बड़ा रास मालिकान को भी जानती है। वो कहते हैं, एंड बार बार मेरे कॉलीग जो अभी भी मीडिया में काम कर रहे हैं वो कहते हैं कि चले कम से कम हमें ये स्पेस को मिला हुआ है, लिव टू फाइट अनदर डे, ये मुझे भी बार बार सुनने को मिलता है। लेकिन आखिर कब तक हम कहेंगे बस? और ये जो इत्तेहाद है जो हम बात कर रहे हैं यहाँ से बैठ कर, इसको आगे किस तरह से बढ़ाया जाए? जो लोग आमराना अखबार में लड़ाई कर चुके हैं, ये जो सारा वाली जो हाइब्रिड निजाम कह सकते हैं या इसको कह सकते हैं अनडिक्लेयर्ड, जो भी आप इसकी डिस्क्रिप्शन देना चाहे वो होगी,
लेकिन इससे कैसे लड़ा जाए? आप सब बुजुर्ग हैं, ज्यादा मुझसे तजर्बा है, बस तो हम कह रहे हैं, लेकिन हम आगे कैसे बढ़ेंगे ये रहनुमाई मेरे ख्याल में करने की जरूरत है। मैंने कहा कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी नामी शख्स से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन चीफ जस्टिस के मनसब की तौहीन नाकाबिल बर्दाश्त है। असूलों की बात करनी चाहिए, यहां अफराद की बात होती है। अफराद को जब आप इख्तियार देंगे, जब अख्तियार देंगे, ऐसा ही होगा। रही ये बात कि ये आ जाते हैं, इनको बुला लिया जाता है, इनको कोई नहीं बुलाता, ये खुद मंसूबाबंदी करते हैं। मेरे लीडर मार्शल असर खान थे, उन्होंने कहा, लिखा अपनी किताबों में कि 1954 में जनरल अयूब खान ने लंदन के ग्लैडिस होटल में बैठकर अपने साथियों को कहा कि मंसूबा बनाए कि कैसे मुल्क पर कब्जा किया जाता है, किया जा सकता है। ये मंसूबाबंदी करते हैं। इसी तरह मुशर्रफ ने किया, इसी तरह ज़ियाउल हक ने किया, इसी तरह यहिया खान ने किया, और जो इस वक्त बैठे हैं, ये माशाअल्लाह से बुरी हुकूमत है। कहते हैं जी हम फौज के बारे में बात करते हैं, मैं हवस परस्त जनरलों के बारे में बात करता हूं। फौज हमारी जरूरत है। अदलिया के अंदर जो काली मेरे हैं, हम उनकी बात करते हैं। अदलिया हमारी जरूरत है। एस्टेब्लिशमेंट, मैं एस्टेब्लिशमेंट नहीं कहता, मैं समझता हूं कि एस्टेब्लिशमेंट एक बहुत अच्छा नाम है और पूरी दुनिया में होती है, और एस्टेब्लिशमेंट अवाम दोस्त होती है, लेकिन हमारे जो अहले बस है ये अवाम दोस्त नहीं है। हमेशा इन्होंने अवाम के खिलाफ काम किया है, आइन की बेतौकीदी की है। अभी रजा गरबानी साहब ने या दीगर दोस्तों ने फरमाया कि पार्लियामेंट की बेतौकीदी हो रही है, तो इसकी जिम्मेदारी कुछ हम पर भी है। हमें भी देखना है कि जब एक्सटेंशन की बात होती है आर्मी चीफ की, तो सारी जमातें जाके वोट डाल देती हैं। क्यों डालती हैं वोट? मैं तो किसी किस्म के सवाल विधि अख्तियार के खिलाफ हूं। मैं समझता हूं कि ये अख्तियार नहीं होने चाहिए। ये कन्वेंशनल तरीके के साथी को उठा लिया, उस जज को दबा लिया, उसके चैम्बर में जाके आपने उसकी फिल्म किसी की बना दी, किसी को किस तरह से आपने ब्लैकमेल कर दिया। तो ये अनकन्वेंशनल, ये जो कन्वेंशनल तरीकेकार है, इससे पहले इनके जरिए अगर आप हाइब्रिड वॉर या 5th जनरेशन वॉर की जंग लड़ेंगे तो कभी भी आपकी कामयाबी नहीं होगी। तो आखिर में मैं अपने दोस्तों से और अब जो रेजोल्यूशन तैयार करते हैं इनसे भी मेरा मुतालबा है कि ये सारी चीजें इसमें डालें कि अनकन्वेंशनल वॉर को मुकाबला करने के लिए कन्वेंशनल तरीकेकार जिस तरह से इस वक्त हमारे मुल्क में इस्तेमाल किए जा रहे हैं, इनको आप कंडेम करें और इनको रुकवाने के लिए आप आज रेजोल्यूशन जरूर पास करें। आखिर में मैं यही कहूंगा कि ये मुल्क तभी बचेगा कि यहाँ पे जमहूरियत होगी, यहाँ पे आइन की हुक्मरानी होगी, और हमारे वो लोग जो इस मुल्क के दिफा से मुतल्लिक हैं वो अनकन्वेंशनल तरीकाकार ही पे जाएंगे। कन्वेंशनल तरीकों पर अगर वो काम करेंगे तो ये मुल्क नहीं बचेगा। जो कस्टोडियन है आइन का, उसको आइन की फिक्र नहीं है, यानी जुडिशरी, लेकिन जो वर्किंग बीज हैं, लॉयर्स, वो आइन के तहफ़्फ़ुज़ पर मामूल है। जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी है मीडिया इंडस्ट्री का, यानी मालिक, वो सबसे बड़ा कनाइबर, कॉन्स्पिरेटर, और जो वर्किंग जर्नलिस्ट है, जिस बेचारे को तनख्वाह भी नहीं मिलती, वो सबसे बड़ी बात करता है मीडिया के तहफ़्फ़ुज़ की। और जो सियासी जमातें हैं, जो सबसे बड़ी बेनिफिशियरी है माली तौर पर,
اتنا بڑا انقلاب آیا پاکستان کے اندر، اتنا بڑا بحران آیا، تباہ ہو رہا ہے ملک. ہم نے بہت ساری آج پروگنوسس سنے ہیں. کسی سیاسی جماعت کے کسی لیڈر چھوٹا یا بڑا اس کے پریولیج میں کوئی فرق نہیں ہے. تو سیاسی جماعتیں جو بینیفیشری ہیں جمہوریت کی وہ تو ایکسٹینشن دے رہی ہیں، اور جو اس کا ورکر ہے وہ جمہوریت کی فکر میں مارا جا رہا ہے. تو یہ صرف ظریفی ہے، میرے خیال میں اس کو ہمیں اس طرح احاطہ کرنا چاہیے. جو انقلاب کی سمت ہے وہ درست رکھنی چاہیے، اور پتہ ہونا چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ ایک نہیں ہے، اسٹرکچرل ٹیک اوور ہے. اس کے اندر معاشی گروپس بھی انوالو ہیں، اس کے اندر میڈیا کے گھسپیٹیے بھی انوالو ہیں، جوڈیشری کے گھسپیٹیے بھی انوالو ہیں، سیاسی جماعتوں میں گھسپیٹیے بھی انوالو ہیں. ایک بہت بڑا نظام بن چکا ہے. میں تو کمزور سا آدمی ہوں، میرے بس میں جو ہے وہ میں کر سکتا ہوں انفرادی طور پر، کیونکہ مجھے میں تھوڑا سا سینیکل یہاں پر نوٹ پہ ختم کرنا چاہوں گا. مجھے پتا ہے کہ جنگ آخر میں نے خود ہی لڑنی ہے. ہم جب ہمیں دھچکا لگتا ہے تو ہم ایک سیمینار کر لیتے ہیں، جب کوئی بہت بڑا واقعہ ہوتا ہے تو ہم اکٹھے ہونے کی بات کرتے ہیں. لیکن جو مسلسل آپ کی آزادی سلب ہو رہی ہوتی ہے کوئی توجہ اس کے اوپر نہیں دیتا، باوجود اس کے وہ مکمل طور پر ڈاکومنٹڈ ہوتی ہے. تو میرے پاس وہ ایک ہی کام ہے کرنے کا، وہ یہ کہ جو کام ہو رہا ہے اس کو میں ڈاکومنٹ کر کے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کروں. اس کے علاوہ نہ میرا کام ہے، نہ میں انقلابی ہوں، نہ میں سپر مین ہوں، نہ اسپائڈر مین ہوں. ہمیں گولیاں لگتی ہیں، زخم کے اندر سے خون نکلتا ہے، بندے مارے جاتے ہیں، گم ہو جاتے ہیں. تو مجھے تو اپنے کسی سیمینار کے اندر کوئی تختی نہیں لگوانی. مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کوئی میرے لیے بہت بڑا ریفرنس کرے. میں نہیں ریفرنس کروانا چاہتا معذرت کے ساتھ. تو مجھے صحافی رہنے دیجیے، انقلابی نہ بنائیے. میرا دھندا ہے ڈاکومنٹ کرنا، ایکسپوز کرنا، اینالائز کرنا. اس کی اسپیس کے لیے میری اسٹرگل. اور بالکل ایک آخر میں اس پہ میں کلوز کروں گا. مجھے بڑی خوف ہوتی ہے جب میڈیا کو بار بار ریاست کا چوتھا ستون بتایا جاتا ہے. اب ایک فلسفیانہ پخ ہے جو اتنے عرصے سے ہم پر لاگو کر دی گئی ہے، اس کا کوئی وجود نہیں ہے. دنیا کے کسی فلسفے کے اندر میڈیا ریاست کا چوتھا ستون نہیں ہے بھائی. تو کہا جاتا ہے کہ صحافی جو ہے اس کو غیر جانبدار ہونا چاہیے. میں اس صحافت پہ یقین نہیں رکھتا، اس لیے کہ جہاں پہ ایک طرف قانون ہے، دوسری طرف لاقانونیت ہے، ایک طرف جمہوریت ہے، دوسری طرف ڈکٹیٹرشپ ہے، تو میں نے قانون کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، میں نے جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. میں اس میں غیر جانبدار نہیں ہوں. اس کی ایک وجہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے جس گھر میں جنم لیا، میرا باپ بھی صحافی، پھر میں نے جب صحافت کی تعلیم حاصل کی تو اس میں جو مجھے پریس ہسٹری پڑھائی گئی، وہ پریس ہسٹری میں کون لوگ تھے؟ مولانا محمد علی جوہر، وہ غیر جانبدار تھے، تقریریں کرتے تھے، اخبار میں کالم لکھتے تھے، گرفتار ہو جاتے تھے. اگر وہ غیر جانبدار ہوتے کبھی گرفتار نہ ہوتے. میں نے پریس ہسٹری میں پڑھا مولانا ظفر علی خان، بار بار ان کا اخبار بند ہوتا تھا، بار بار گرفتار ہوتے تھے. وہ ایک برطانوی سامراج کو اس کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے، تو وہ غیر جانبدار نہیں تھے. یہ آپ نے ہمیں اپنی جو ہم نے پاکستان میں جو نصاب پڑھا ہے ایم اے جرنلزم میں، جس کو ہم میس کمیونیکیشن کہتے ہیں، اس میں ہم نے شورش کشمیری کو پڑھا ہے، مولانا ظفر علی خان کو پڑھا ہے، حمید نظامی کو پڑھا ہے. کوئی ان میں غیر جانبدار نہیں تھا، سارے جانبدار تھے. اس میں کوئی قائد اعظم کے ساتھ پڑھا تھا، کوئی جو ہے وہ پاکستان میں آئین و قانون کی بالادستی کے لیے پڑھا تھا. تو جب ایک طرف لاقانونیت ہے اور دوسری طرف قانون ہے، تو میں نے تو قانون کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اور اب تو میں خود بذات خود میں ایک ایسی مثال بن گیا ہوں کہ جب سے مجھ پر پابندی لگی ہے، 3 ہفتے ہونے والے ہیں، تو میں زیادہ ادھر ادھر نہیں جاتا. لیکن کہیں پہ بھی چلا جاؤ لوگ پوچھتے ہیں کی ہوا، کی ہوا. میں نے کہا جی آپ کو نہیں پتا کی ہوا. میں کہتا ہوں یار ایک تقریر کی تھی، وہ اسد علی پور کو مار پڑی تھی، اس میں میں نے تقریر کی تھی، اس لیے میرے کو پابندی لگ گئی. انہوں نے کہا پابندی لگی ہے، تقریر تو آپ نے پریس کلب کے باہر کی تھی، پابندی آپ کو ٹی وی چینل پہ لگا دی. اچھا یہ کسی کورٹ کا آرڈر ہے؟ یہ پیغرا نے حکم دیا ہے؟ پھر پابندی کیسے لگ گئی؟ تو میرے پاس اس کا جواب نہیں ہے. اب یہ کیا ہے؟ یہ ہے لاقانونیت، کہ آپ نے پابندی لگا دی
لیکن اس کا کوئی ریٹن آرڈر کہیں سے نہیں ہے, کسی کورٹ کا آرڈر نہیں ہے. تو اب کیا ہوں میں, حامد میر اس وقت کیا ہے؟ سینسرشپ کی ایک چلتی پھرتی جیتی جاتی مثال. اور میں اس مثال کے طور پہ جب آپ کے سامنے کھڑا ہوں تو مجھے کہا جائے گا کہ ذرا خیال سے بولنا. میں خیال سے بولوں گا, یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی میں آئین اور قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتا ہوں. جو بھی میرے ساتھ کرنا ہے آئین اور قانون کے مطابق کرو. اور اگر آپ صحافیوں کو جو مار پڑتی ہے, تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے, وکیل جان کو اغوا کیا جاتا ہے, افسر عالم کو گولی مار دی جاتی ہے, اصل طور پہ گھر میں گھس کے اس کو مارا جاتا ہے, تو اگر ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ملزمان کو گرفتار کرو تو آپ گرفتار کرتے ہیں. آپ کیوں نہیں گرفتار کرتے؟ گرفتار جب ملزمان گرفتار نہیں ہوتے کہتے ہیں اچھا وہ لڑکی کے بھائی نے مارا تھا. ہم ہر شخص آسما جہانگیر نہیں بن سکتے, لیکن میں افسر عالم کو, حامد میر کو, طور صاحب کو, فرحت حسین کو, ہماری متی اللہ جان کو ایک بات پورے ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ آسما جہانگیر کے جتنے دوست اور سپاہی ہیں وہ ایک ڈھال کی طرح آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, کھڑے رہیں گے انشاءاللہ جب تک یہ جنگ جاری ہے. آپ نے میری والدہ آسما جہانگیر کو بھی یاد کیا. اگر آج وہ ہوتی تو وکلا کا اور صحافیوں کا یہ گٹھ جوڑ دیکھ کے بہت خوش ہوتی. سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا بڑا شکریہ ادا کرتی. شی وڈ ہیو بین پراؤڈ. اور جو خواتین وکیل مجھے نظر آ رہی ہیں ان کو دیکھ کے اور بھی زیادہ خوش ہوتی. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک ریت چلی ہے کہ جو صحافی ہیں ان کو جب مارا جائے تو پھر وہ خاموش ہو جائے, مگر یہ ریت نہیں چل سکتی کیونکہ ہم آزاد پیدا ہوئے تھے, زبان ہماری آزاد ہے اور آج تک اللہ کا شکر ہے ہماری ہے, اور ہم ادھر اپنی زندگی ایک آزاد پاکستانی کی طرح ہی گزاریں گے. ہم سارے اس لیے اکٹھے ہوئے ہیں کیونکہ ہم یہاں پہ جنگل کا قانون نہیں چاہتے. ہمیں یہاں پہ جبری گمشدگیاں نامنظور ہیں. ہم اس لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں. آسما جہانگیر نے 400 پیشیاں بھگتی ہیں جبری گمشدگیوں کے حوالے سے, اور جوڈیشری سے پوچھتی نہیں کس قانون کے تحت اٹھاتے ہو. وہ تو چلی گئی مگر جواب ابھی تک نہیں آیا کہ کس قانون کے تحت آپ اٹھاتے ہو. آج حامد میر صاحب نے بھی وہی سوال کیا, کس قانون کے تحت منہ بند کرتے ہو. نہیں صاحب, جنگل کا قانون نہیں چلے گا. ہم یہاں پہ قانون کی بات کرنے آئے ہیں, قانون کی بالادستی کی بات کرنے آئے ہیں, مگر ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ جو کالے قوانین ہیں جو انگریز لے کے آئے تھے, جس کا استعمال آپ کرتے ہیں اور پھر ہمارا منہ بند کر دیتے ہیں اور پھر ہمیں ہی کہتے ہیں کہ ہم انگریزوں کے ایجنٹ ہیں, واہ, ان کو آپ کو ختم کرنا ہوگا. ہمیں آج کے اس میٹنگ کے فالو اپ کے لیے ایک یونائٹڈ فرنٹ بنانے کی ضرورت ہے. طاہر صاحب نے اسٹیئرنگ کمیٹی کا بڑا لائٹ سا لفظ استعمال کیا. وہ سینیٹر ہے کیونکہ وہ پارلیمانی انداز میں سوچتے ہیں تو چیزوں کو ٹھنڈا ٹھنڈا رکھنے کا ان کا اپنا پروگرام کرنا ہے, لیکن ہمارا پروگرام چیزوں کو ٹھنڈا رکھنے کا کٹھن نہیں ہے. طاہر صاحب, یہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ تمام اسٹیک ہولڈر جو آج ہم موجود ہیں, ہم ایک یونائٹڈ فرنٹ بنائیں, ایک متحدہ محاذ کی شکل بنائیں, اور اس متحدہ محاذ کے فیوچر فالو اپ کے لیے آج ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی جائے. ہم ان کے بھی خلاف تھے جو مطلع جان کا ہوا کر کے رکھا گیا. حامد میر کے ساتھ کیا ہوا ہے, افسر عالم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, میں ان کو لائٹ کمیونٹی کی طرف سے یہ دہانی دیتا ہوں
اور خاص کر زیدی صاحب کو کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم اس لاقانونیت کے خلاف، اس ظلم و جرم کی تاریخوں کو مٹھانے کے لیے ہم ایک ہوں گے اور ایک کریں گے انشاءاللہ۔ یہاں پر آرٹیکل 19 کی بات ہو گئی، وائی کی بات سب ہے۔ آرٹیکل 19 میں تو ہم مطلب فریڈم اسپیچ ایکسپریشن سیکٹر، اس کے ساتھ ایک اور قدم لگائی کہ آپ قانون بھی بنا سکتے ہو، قانون کے پریما کی شکل میں اور وہ قانون کے آگے کی شکل میں۔ تو لہٰذا ہم یہ بھی کہہ رہے کہ ہم اس ساتھی کو بھی امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ کیا جرنیلوں نے جو 10 سال حکومتیں کی، ان کی حکومتیں جانے کے بعد کرپشن میں اضافہ ہوا یا کرپشن ختم ہوا؟ ہمارے ضیاء الحق کا گھر چوک سوارا صدر میں اس کو جو دیا گیا تھا یا اس نے بنایا تھا، یہ نہیں مجھے معلوم، وہ شاید 2 مرلے کا مکان، اور آج کل ماشاءاللہ اس کے بیٹے دبئی میں ان کے کاروبار ہیں، اور اگر کوئی کسی کو پتہ ہو تو وہاں اربوں ڈالر سے زیادہ کا کاروبار ان کا چل رہا ہے۔ اور اس کا والد ضیاء الحق کا والد مولوی تھا، فوج میں مولوی تھا، مولوی کا درجہ حوالدار کے برابر ہوتا ہے۔ اب باقی سب کے اگر صدر نسل نکالیں تو بڑی وہ منہ کا ذائقہ خراب ہو جاتا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ سیاسی پارٹیوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے آپ پر نظر ثانی کرے، ریفارم کرے خود کو، اور کرپشن کو چیک کرے دیانتداری سے، ایمانداری سے۔ پھر ہمیں یہ چیخنا نہیں پڑے گا کہ جناب جسٹس اقبال صاحب، سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج صاحب، آپ انتقامی کارروائی کر رہے ہیں، اور یہ کیوں نہیں کر رہے؟ کل پرسوں کچھ ہوا تو جناب اس نے فوری طور پر نیب نے کسی کو طالب نوٹس جاری کیا۔ یہ شہید خاندان کی تو خوش قسمتی ہے کہ وہ قدم اٹھاتے ہیں تو اس کو نوٹس جاری ہو جاتے ہیں۔ اور یہ جو روایت ہمارے بابا غفار خان نے قائم کی تھی جیلوں میں جانے کی، وہ پنجاب منتقل ہو گئی ہے۔